बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महतरम सामईन व नाज़रीन, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साड़ू थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मुबारका थी और हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के निकाह में हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, जो माए आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन थी। किताबों में लिखा है कि इन दोनों की माएँ अलग अलग थी। बहरहाल सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये दोनों बेटियां थी। ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े दिलेर और बहादुर सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वाले जो जंगजू सहाबी थे और बेहतरीन जो है कारनामे अंजाम दिए। बद्र की लड़ाई में भी शरीक रहे और यरमुक की लड़ाई में भी शरीक रहे, जो हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में पेश आई। सन हिजरी 15 में उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनका ज़माना खिलाफत का ज़माना 10 साल रहा। सन हिजरी 15 में जंग यरमुक हुई और ये रूमियों से जंग हुई थी। बहरहाल यरमुक शाम का इलाका है और इस जंग में 1 लाख से जायद रूमी मारे गए और 4000 सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन शहीद किए गए। 40,000 रूमी गिरफ्तार किए गए। इस जंग में हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बड़े कारनामे अंजाम दिए। सहाबा इकराम ने हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि आप रूमियों पर हमला नहीं करते। कहा कि मैं हमला तो करूंगा लेकिन आप मेरा साथ नहीं दोगे। कहा कि नहीं, हम तो आपका साथ देंगे। बहरहाल साथ देने की बात हुई और फिर मौका आया, बड़ी शिद्दत से हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमला किया, लेकिन सहाबा पीछे रह गए और ये रूमियों की सफ़े चीरते हुए आगे बढ़े और ज़बरदस्त जंग लड़ी थी। रिवायतों में आता है कि इनके तलवार में दंदाने पड़ गए थे। हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनकी तलवार आगे चलकर मरवान बिन हकम के पास पहुंची थी किसी जमाने में, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास रहा करती थी ये तलवार। हजरत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर, जो हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे हैं, यरमुक की लड़ाई के मौके पर ये 10 साल के थे और उनके वालिद हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ में मौजूद थे। हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब रूमियों पर हमला किया है तो उससे पहले ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक घोड़े पे बिठा दिया और किसी के हवाले कर दिया कि इसको संभालो, कहीं ये भी मुझे देखकर जंग में न कूदे। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का के हाकिम थे। हज्जाज बिन यूसुफ ने इनको शहीद कर दिया और मरवान बिन हकम की खिलाफत थी उस जमाने में। हजरत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यरमुक के मौके पर लड़ने के लिए जब
صفے چیرتے ہوئے آگے بڑھے اور جب واپس لوٹے ہیں تو رومیوں نے ان کے گھوڑے کی لگام تھام لی اور ان پر 2 چوٹ لگا دی، تلوار کی ضربیں لگا دی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ان کے پیٹھ پر حضرت عروہ بن زبیر، جو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے بیٹے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیٹھ پر 3 ضربے، 3 نشان لگے تھے۔ ایک روایت میں یوں ملتا ہے کہ 2 ضربے 2 چوٹ، بخاری کی شریف کی روایت میں ہے کہ 2 ضربے جو ہے وہ بدر میں لگی تھی اور 1 ضرب یرموک میں لگی تھی، لیکن بعض روایتوں میں اس کے برعکس ملتا ہے کہ 2 ضربے یرموک میں لگی تھی اور 1 ضرب بدر میں لگی تھی۔ بہرحال 3 ضربے لگنے کا ذکر ملتا ہے اور اتنی گہری تھی کہ وہ زخم تو بھر گئے لیکن وہ سوراخ باقی تھے۔ حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بچپن میں اس میں انگلیاں ڈال کر کھیلا کرتا تھا۔ بہرحال حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے دلیر اور بہادر شخص تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب بدر کا موقع آیا ہے، بدر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ خود حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے سامنے سعید بن عاص کا بیٹا عبیدہ آیا جو بالکل لوہے کی تمام تر آلات پہنا ہوا تھا، اس طرح سے اپنے بدن کو ڈھانپ لیا تھا، لوہے کی زرہ پہنا ہوا تھا، اس طرح سے اپنے بدن کو ڈھانپ دیا تھا کہ سوائے آنکھ کے اور کچھ بھی اس کا جسم نظر نہیں آ رہا تھا۔ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنا ایک نیزہ نکالا اور اس کے آنکھ میں اس کو برابر مار دیا، وہیں گرا، پڑ گیا، مر گیا۔ پھر میں نے اس کے گردن پر اپنا پاؤں رکھا اور کھینچ کر اس نیزے کو نکالا تو اس کے نیزے کے جو کنارے ہوتے ہیں وہ ٹیڑھے ہو گئے تھے۔ پھر وہ نیزہ سرکار کی خدمت میں پہنچا، حضور نے مانگ کر لیا۔ سرکار کی وفات کے بعد حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کے پاس رہا، پھر ان کی وفات کے بعد حضرت عمر کے پاس رہا، پھر ان کے وفات کے بعد حضرت عثمان غنی کے پاس رہا، پھر ان کی وفات کے بعد حضرت علی کے پاس وہ رہا۔ تو بتلانا یہ ہے کہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے دلیر اور بہادر صحابی تھے اور ہر موقع پر انہوں نے اسلام کی فتح کے لیے اپنی جافشانی کے ساتھ کام کیا اور اللہ کے راہ میں ہر وقت وہ تیار رہتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ان جیسی قربانیاں دینے والا بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔